इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर पाकिस्तान ने एक विक्ट्री हासिल की है, तो ये पाकिस्तान की जो फॉरवर्ड फॉरेन पॉलिसी है मिडल ईस्ट के हवाले से, उसकी बुनियाद हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल एडिफिस के अंदर रख दी गई थी। पाकिस्तान को एक स्टेबल सिक्योरिटी गारंटर की तरह देखा जाना शुरू कर दिया गया है, जो अभी पाकिस्तान मीडिएशन करवा रहा है यूएस और ईरान की। अब एक ऐसे सिक्योरिटी गारंटर की जरूरत है जिसकी कोई कॉलोनियल बैगेज ना हो। बहुत ही ब्लडी सिविल वॉर लेबनान के अंदर 15 साल के लिए जारी रही। पाकिस्तान मिडल ईस्ट के हवाले से एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का किला है, स्पेशली यूनाइटेड स्टेट्स वो मिडल ईस्ट से पुल आउट कर रहा है। अगर हम मिडल ईस्ट के मैप को देखें तो हमें एक मुख्तलिफ पहलू और पिक्चर दिखाई देगी पाकिस्तान के हवाले से स्पेसिफिकली। क्योंकि पाकिस्तान की जो पोजीशन है साउथ एशिया के अंदर या मिडल ईस्ट के अंदर, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान रहा है जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट के लिए फॉर डेकेड्स। क्योंकि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो कि ना सिर्फ ब्रिज है इन दोनों रीजन्स के अंदर, बल्कि पाकिस्तान जो है अब रीसेंट हिस्ट्री के अंदर आफ्टर ऑपरेशन बुनियाद मरसूस, जो रीसेंट इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर पाकिस्तान ने एक विक्ट्री हासिल की है, उसके बाद से एक री इंगेजमेंट कर रहा है मिडल ईस्ट और गल्फ पार्टनर्स के साथ। इस री इंगेजमेंट का और जो ये मैप पे जो रिक्लासिफिकेशन और ये जो शिफ्ट हुआ है, इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल मैं आपको दे सकता हूँ। वर्ल्ड बैंक ने जो रिसेंट रिक्लासिफिकेशन पाकिस्तान की है, साउथ एशिया से निकाल के मिडल ईस्ट के अंदर पाकिस्तान को वापस रिक्लासिफाई किया है, और इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है। ट्रेडिशनली स्पीकिंग पाकिस्तान जो अपनी आइडेंटिटी ट्रेडिशनली आइडियोलॉजिकली देखता है, वो जिना के जो उसूल थे पीस विद इन पीस विदाउट की बुनियाद पे रखता है। दैट इज़ पाकिस्तान इंटरनल एंड फॉरेन पॉलिसी। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान का जो दस्तूर है, हमारे जो फाउंडिंग फादर्स हैं और जो लेटर ऑन 1973 की असेंबली थी, उन्होंने पाकिस्तान का जो दस्तूर तरतीब दिया, उसके अंदर आर्टिकल 40 के अंदर पाकिस्तान को एक फॉरवर्ड थिंकिंग फॉरेन पॉलिसी की बुनियाद उन्होंने रख के दी। अच्छा, अगर हम आर्टिकल 40 पढ़ लें तो उसके अंदर ये साफ साफ लिखा हुआ है कि मुमलिकत इस बात की कोशिश करेगी कि इस्लामी इत्तेहाद की बुनियाद पर मुसलमान ममालिक के माबैन बरादराना ताल्लुकात को बरकरार रखा जाए और मुस्तहकम किया जाए। एशिया, अफ्रीका और लातीनी अमरीका के अवाम के मुश्तरक मफादात की हिमायत की जाए। तो ये पाकिस्तान की जो फॉरवर्ड फॉरेन पॉलिसी है मिडल ईस्ट के हवाले से, उसकी बुनियाद हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल एडिफिस के अंदर रख दी गई थी। अच्छा, इस बात को बखूबी हमारे जो अरब पार्टनर्स हैं और हमारे जो गल्फ पार्टनर्स हैं वो समझते हैं। पाकिस्तान को ओवर द इयर्स हो ये गया था कि पाकिस्तान को दुनिया जो है वो क्राइसिस के दौर में या क्राइसिस के लेंस से देखा करती थी। वो फ्लड का नेचुरल क्राइसिस हो सकता है, अर्थक्वेक का क्राइसिस हो सकता है, टेररिज्म का क्राइसिस हो सकता है। लेकिन अब पोस्ट बुनियाद मरसूस पाकिस्तान को एक स्टेबल सिक्योरिटी गारंटर की तरह देखा जाना शुरू कर दिया गया है, जो अपर एशेलॉन्स हैं मिडल ईस्ट के, उसके अंदर। और इसकी अगर मैं आपको एक मेजर सबूत दूं तो वो रीसेंट जो विज़िट था कमांडर जो हैं लेबनान के आर्म्ड फोर्सेस के, रूडोल्फ हेकल, वो पाकिस्तान एक बहुत ही पिवटल पोजीशन के अंदर जो अभी पाकिस्तान मीडिएशन करवा रहा है यूएस और ईरान की, उसके अंदर लेबनान एक बहुत एक पिवटल फैक्टर है, जिसकी वजह से जो फाइनल मीडिएशन एग्रीमेंट है उस तक दोनों पार्टीज रीच नहीं कर पा रही। क्योंकि ईरान ने ये स्पेसिफाई किया है कि हमें पीस चाहिए साउथ लेबनान के अंदर हिजबुल्लाह के हवाले से, और साउथ लेबनान के अंदर जो ऑक्यूपेशन फोर्सेज अभी घुसी हुई हैं, तो उसके ऊपर हम लोग को एक सीज फायर चाहिए, जिसको इंश्योर कराना ज़रूरी है इफ़ वी वांट टू गो फॉर ए ओवर आर्चिंग मीडिएशन एग्रीमेंट। लेकिन उसकी वजह से ये एक सॉर्ट ऑफ दोनों पार्टीज अब एक डेडलॉक की तरफ चली गई हैं। इस डेडलॉक को ख़त्म करने के लिए अब कोशिशें की जा रही हैं। लेबनान के जो कमांडर हैं वो आए हैं पाकिस्तान, और वो कोई राह या कोई जगह रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं। एक ये तो हो गया मीडिएशन के हवाले से, लेकिन इसके साथ साथ बड़ा फेमसली वो पाकिस्तान की जो ड्रोन कैपेबिलिटीज़ हैं और पाकिस्तान की जो मिसाइल कैपेबिलिटीज़ हैं, उसकी फैसिलिटीज़ को भी विज़िट के ऊपर वो उनको लेके जाया गया, और उन्होंने बाकायदा इस बात का इजहार किया कि पाकिस्तान के पास जो टेक्नोलॉजी है और पाकिस्तान के पास जो सिक्योरिटी के हवाले से इंफ्रास्ट्रक्चर है वो नीडेड है मिडल ईस्ट के अंदर। तो ये एक बहुत मेजर पॉइंट है जिसको डिस्कस करना आज की जो पाकिस्तान का एक फॉरवर्ड पोस्चर बन रहा है, और जो सिक्योरिटी गारंटी के हवाले से जो मैं बात कर रहा था। रूडोल्फ हेकल के साथ साथ ना सिर्फ लेबनान के जो कमांडर हैं आर्म फोर्सेस के, बल्कि उनके साथ साथ जो बहरीन के नेशनल गार्ड के जो कमांडर हैं वो भी पाकिस्तान के एयर हेडक्वार्टर्स तशरीफ लाए, और पाकिस्तान की जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर और साइबर वॉरफेयर के अंदर जो कैपेबिलिटीज़ हैं उसको देखने के लिए। तो ये एक मेजर बात है। और अगर मैं आपको साथ साथ एक और मिसाल भी देते चलूँ, जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं कतर के शेख हमाद बिन जासम, उन्होंने फेमसली
پاکستان کے حوالے سے کہا تھا کہ جو 4 کنٹریز ہیں پاکستان، ٹرکی، قطر اینڈ ایجپٹ، ان کو ایک بلاک بہرحال مڈل ایسٹ کے اندر بنا لینا چاہیے، کیونکہ مڈل ایسٹ کے اندر اب جو ٹریڈیشنل سیکورٹی گارنٹرز تھے، یونائٹڈ اسٹیٹس ہو گیا، یونائٹڈ کنگڈم ہو گیا یا فرانس ہو گیا، ان کو اب وہ اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر پا رہے، یا پھر جو پولیٹیکل اسٹرکچر مڈل ایسٹ کا ہے وہ اب اتنا زیادہ ڈفرینشیٹ ہو چکا ہے اوور دی ایئرز کہ اب ایک ایسے سیکورٹی گارنٹر کی ضرورت ہے جس کی کوئی کلونیل بیگیج نہ ہو. اور کون اس سلاٹ کو فل کرتا ہے پرفیکٹلی؟ پاکستان. اچھا، میں لبنان کے اوپر فوکس تھوڑا سا میں کرنا چاہوں گا، اور وہ اسی لیے کیونکہ لبنان ہم لوگوں کو ایک بہت اچھی کیس اسٹڈی پرووائڈ کرتا ہے کہ مڈل ایسٹ کی جو کنٹریز ہیں ان کو پاکستان کی ایز اے سیکورٹی گارنٹر کیوں ضرورت ہے. ٹریڈیشنلی اسپیکنگ لبنان ایک بہت ہائیلی ڈائیورس سوسائٹی ہے اور ہائیلی ڈائیورس ایک نیشن اسٹیٹ ہے جس کی ایک پوری کلونیل بیگیج بھی ہے اور ایک ہسٹوریکل بیگیج بھی ہے جس کو ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے. لبنان کے اندر سنس کروسیڈر ٹائمز ایک بہت بڑی میرنائٹ کرسچن پاپولیشن ہے جس کو اوور دی ایئرز یورپین پاورز جب بھی میڈیٹرینین کے ذریعے مڈل ایسٹ یا لیوانٹ کے اندر جب بھی انگریس کرنے کی کوشش کرتی رہی ہیں تو انہوں نے اس پاپولیشن کا استعمال کیا ہے، نہ صرف میرنائٹ کرسچنس کا بلکہ کیونکہ لبنان کا ایک پہاڑی علاقہ ہے، ماؤنٹ لبنان فیمسلی، اس کے ساتھ ساتھ جو پورا سمندر ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک پہاڑی پورا ایک سلسلہ ہے، تو یہ ایک بہت بڑا سیف ہیون رہا ہے پرسیکیوٹڈ گروپس کے لیے، جس کے اندر مڈل ایسٹ کا جو علاقہ ہے یہاں پہ آپ کو الوائٹس مل جاتے ہیں یا دروز مل جاتے ہیں جو کہ بہت انفلوئنشل یا ایلیٹس سمجھے جاتے ہیں. لیوانٹ کا جو حصہ ہے سیریا کا اور بلاد الشام جس کو آپ اگر ٹریڈیشنلی اسلامک سینس میں اگر آپ نے اس کو دیکھنا ہو تو کہہ سکتے ہیں. اور آج بھی اگر آپ سیریا کی مثال لیں تو وہاں پہ بھی جو الوائٹس ہیں، سب سے پہلے بشار الاسد ہی واز این الوائٹ، وہ رول کر رہے تھے، اور اس کے بعد بھی جب احمد الشرا دمشق کے اندر انہوں نے رینز پکڑی سیریا کی تو اس کے ساتھ دروز کے حوالے سے بھی ساؤتھ کے اندر ایک دم سے پھر سے فرکشن شروع ہو گئی. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس علاقے میں ٹریڈیشنلی جو ایلیٹس ہیں، لبنان کے اندر بھی وہی بات ہے، وہ دروز اور الوائٹس اور اس کے ساتھ ساتھ جو کرسچن پاپولیشن ہے وہ رہی ہے. جو مینائٹ پاپولیشن کا میں نے جو لنک بتایا یورپین پاورز کے ساتھ، وہ کروسیڈر ٹائم سے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی، اور وہ بنیاد کروسیڈر اسٹیٹس کی شکل میں رکھی گئی تھی. فرسٹ کروسیڈ کے بعد پرنسپیلٹی آف اینٹیوک اور کاؤنٹی آف ٹرپلی جو آج کا ماڈرن ڈے لبنان کا علاقہ ہے، یہاں پہ یہ اسٹیٹس بنائی گئی تھیں. اور یہ آپ اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں ایک آؤٹ پوسٹ یا چوکی تھی جو گریٹر کروسیڈر اسٹیٹس، آپ کی جو کروسیڈر دنیا یورپین ویسٹرن پاورز تھیں ان کے لیے، وہ جو انہوں نے کنگڈم آف جروسلم بنائی تھی جس کو ایونچولی صلاح الدین نے واپس لے لی اس علاقے کو، لیکن ان کو اوپر چیک رکھنے کے لیے فرسٹ کروسیڈ کے بعد یہ اسٹیٹس ان کی بنیاد بیسکلی رکھی گئی تھی. اچھا، آٹومن دور کے بعد جب فرانس کی کلونیل طاقتیں اس ریجن میں آئیں تو انہوں نے گریٹر لبنان کی بنیاد رکھی، اور وہ بنیاد بھی وہ جو کروسیڈر اسٹیٹس تھیں فرسٹ کروسیڈ کے بعد، انہی بنیادوں کو انہوں نے استعمال کر کے اپنا کلونیل ایجنڈا لبنان کے اور لیوانٹ کے علاقے کے اندر وہ آگے لے کے بڑھے، جس کی وجہ سے جب الٹیمیٹلی لبنان آزاد ہوا 1943 کے اندر تو ان کو ایک ٹرائی پارٹائٹ سسٹم رکھنا پڑا اپنے ملک کے اندر، جس کے اندر جو صدر ہے وہ ایز پر دیئر لا آج بھی میرنائٹ کرسچن ہوتا ہے، جو پرائم منسٹر ہے وہ سنی مسلمان ہوتا ہے، اور اسپیکر آف دی ہاؤس جو وہاں پہ ہے وہ شیعہ ہوتا ہے. اوور دی ایئرز کیا ہوا کہ ساؤتھ کے اندر جو شیعہ پاپولیشن تھی وہ ایکسپونینشلی گرو کر گئی، جس کے بعد جو وہاں پہ جو آبادی تھی ان کو یہ لگتا تھا، جو اسپیشلی جو شیعہ آبادی تھی، کہ ہماری ریپرزنٹیشن لبنان کے پولیٹیکل اسٹرکچر میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی حزب اللہ کو جو پولیٹیکل سپورٹ ملی ساؤتھ کے اندر وہ ملی. وہ ایک ایکچوئل جو کنسرن تھا شیعہ پاپولیشن کا لبنان کے اندر، اس کو ایڈریس کرتے ہوئے وہ ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی جنم لیا اس نے الٹیمیٹلی ساؤتھ کے اندر. اور پھر الٹیمیٹلی یہ جو میں نے ساری آپ کو یہ ایتھنک ڈائیورسٹی گنوائی ہے اور پوائنٹ آؤٹ کی ہے، اس کی وجہ سے جو میلٹنگ پاٹ انفارچونیٹلی فرینچ نے اور اس سے پہلے کروسیڈر اسٹیٹس نے اس کی بنیاد رکھی تھی، وہ الٹیمیٹلی کولیشن پوائنٹ تک گیا، اور پھر بہت ہی بلڈی سول وار لبنان کے اندر 80s کے اندر اور 90s کے اندر 15 سال کے لیے جاری رہی. اور وہ جو سول وار ہے اس کی پھر وہاں سے بیسس حزب اللہ کی نکلی، اور اس کے بعد جو آج ماڈرن ڈے کے اندر جو اب لبنان کے اندر جنگ ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے ان کے جو کمانڈر ہیں آرمڈ فورسز کے وہ پاکستان آئے ہیں کسی طریقے سے سیکورٹی گارنٹی لینے کے لیے یا کسی طریقے سے اپنی میڈیشن کروانے کے لیے، وہ ناؤ وی کم ٹو دا ماڈرن ڈے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے پاس کیوں آئے، اگر آپ پھر سے پوچھیں ساری باتیں ہٹا دیں، پاکستان کے پاس اے سیمیٹرک لیول پہ کاؤنٹر ٹیررزم کا ایک بہت پرانا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. پاکستان جو ہے ایک فائٹنگ
यूनाइटिंग फोर्स है। पाकिस्तान जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का एक किला है, इन द सेंस कि पाकिस्तान मिडल ईस्ट के हवाले से एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का किला है। तो वो जो है जब वो स्टेबिलिटी को मिडल ईस्टर्न पार्टनर्स हमारे देखते हैं तो वो स्टेबिलिटी को अपने पास भी लेके आना चाहते हैं, विच इज़ वाई अब आपको मुख्तलिफ कंट्रीज़ गल्फ़ के अंदर से भी और जो ट्रेडिशनल लवांट एरिया वहाँ से पाकिस्तान की तरफ रीच आउट करते हुए दिख रही हैं। यहाँ पे हमें ये बात समझ लेना चाहिए कि दुनिया जो है स्पेशली मिडल ईस्ट के हवाले से ग्लोबल साउथ जो है वो अब रेंज ऑफ सिक्योरिटी अपने हाथों में वापस ले रही है। जो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी गारंटर्स मैंने आपको गिनवाए थे स्पेशली यूनाइटेड स्टेट्स, वो मिडल ईस्ट से पुल आउट कर रहा है। उस वैक्यूम को कुछ स्टेट्स हैं, कुछ स्पॉयलर्स हैं जो कि फिल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो उसका जो बिल्कुल फंडामेंटल लिंच पिन है या जो उसके पजल जो आपका जो पजल होता है उसके अंदर जो फाइनल पीस है जो कि फिट होकर पूरा पजल बना देगा, कंप्लीट कर देगा, वो पाकिस्तान है। जो मिडल ईस्ट का पजल है अगर उसको हल करना है, अगर उसको सॉल्व करना है तो वो पाकिस्तान की सूरत में आपके पास एक रोड मैप आपके सामने अब रख दिया गया है। और ये आने वाले दिनों में आपको और ज़्यादा मिडल ईस्ट की तरफ से आर्म फोर्सेस के लोग हो गए, पॉलिटिकल साइड पे लोग हो गए, डिप्लोमेट्स हो गए, वो पाकिस्तान आते हुए आपको दिखेंगे। इसकी बुनियाद जो है पाकिस्तान ने जब वो क्वाड्रिलैटरल जो हम लोगों ने मीडिएशन करवाई थी, जो जहाँ से हमने बुनियाद रखी थी, वहाँ से कहानी शुरू हुई थी और अब आहिस्ता आहिस्ता ये निज़ाम बढ़ता चला जाएगा और आने वाले वक्तों के अंदर ये और ज़्यादा स्प्रेड आउट होगा।